पुरा जोहर टाउन माल रोड टाउनशिप में बारिश, घड़ी शाहू बादामी बाग जेल रोड इचरा में भी हल्की बारिश, ठंडी हवाओं से मौसम खुशगवार हो गया। मजीद जानेंगे इब्राहिम कुरैशी से। जी इब्राहिम, आगाह कीजिएगा। बारिश के बाद लाहौर का मौसम जो है वो काफ़ी ज़्यादा सुहाना हो चुका है, जबकि तेज़ हवाएं चलने का सिलसिला जो है वो अभी भी जारी है। अगर बात कर लीजिए इस वक्त दर्जा हरारत की, तो लाहौर में जो है वो मजमूई तौर पर 18 डिग्री सेंटीग्रेड जो है वो दर्जा हरारत रिकॉर्ड किया जा रहा है। अगर बात कर ली जाए हवा में नमी के तनासुब की, तो इस वक्त जो है वो लाहौर में हवा में नमी का तनासुब जो है वो 90% है, जबकि 55 किलोमीटर फी घंटा के हिसाब से जो है वो हवा जो है वो चल रही है। जबकि यहाँ पर मौसम खुश होने के बायस जो है वो लाहौरियों के चेहरे खिलखिला उठे। लाहौरी जो है वो खुशी से फूले नहीं समाते, क्योंकि गर्मी का जोर जो है वो काफ़ी हद तक टूट चुका है। जबकि पारा जो कि दिन में काफ़ी ज़्यादा दिखाई देता था, अब जो है वो काफ़ी ज़्यादा कम है। दर्जा हरारत में वाज़ेह कमी के बाद एल लाहौर ने जो है वो फूड पॉइंट्स का भी रुख कर लिया है। ख्वाबों के शौकीन अफराद जहाँ पर ख्वाबों का रुख कर रहे हैं, वहीं पर जो है वो कुछ अफराद मौसम के सुहाना होते ही परेशानी में मुब्तला है, क्योंकि लाहौर में 300 जगहों पर जो है वो फीडर ट्रिप होने के वाक़या जो है पेश है, जिस वजह से मुतादिद इलाकों में लोड शेडिंग का सिलसिला भी जो है जारी है। लेकिन बहरहाल एल लाहौर जो है वो मौसम ठंडा होने पर जो है अपने चेहरों पर मुस्कान लिए फिरते हैं। उनका कहना ये है कि जो चेहरे हमारे खुशी से खिलखिला उठे हैं, उसके पीछे सिर्फ एक वाहिद वजह जो है वो सुहाना मौसम है, क्योंकि एल लाहौर को काफ़ी वक्फे के बाद जो है वो अच्छा मौसम जो है मैसर आया है। अगर बात कर ली जाए दर्जा हरारत की, तो दर्जा हरारत इस वक्त 18 डिग्री रिकॉर्ड से जो है वो 18 डिग्री सेंटीग्रेड जो है वो रिकॉर्ड किया जा रहा है। अगर बात कर ली जाए बारिश की पेशन गोई, तो महकमा मौसमियात ने जो है वो 30% जो है वो इम्कानात जाहिर किए हैं सारी रात जो है वो बारिश के। ठीक है इब्राहिम कुरैशी, आपका बहुत शुक्रिया। अमानत में ख़यानत नहीं होगी, अवाम का मौसन हक के लिए डट गया। ओवर बिलिंग के मद में 31 करोड़ 50 लाख यूनिट्स की वापसी। अप्रैल में 1 यूनिट की भी ओवर बिलिंग नहीं हुई। बिजली के सार्फिन को 98 करोड़ यूनिट्स की ओवर बिलिंग हुई। 67 करोड़ 50 लाख यूनिट भी वापस करना होंगे। विफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का अफसरान को 2 टोक पैगाम। डायरेक्टर FIA सरफराज विर्क की लेस्को चीफ से मुलाकात। पीर तक यूनिट्स की वापसी का प्लान मांग लिया। डायरेक्टर FIA लाहौर सरफराज विर्क और लेस्को के आला हुकाम की बैठक हुई। वज़ीर दाखिला की हिदायत पर ओवर बिलिंग और यूनिट्स की आवाम को वापसी के हवाले से इक़दामात का जायजा लिया गया। मीटिंग में CEO शाहिद हैदर और कमर्शियल सर्विसेज डायरेक्टर भी शरीक थे। CEO शाहिद हैदर ने रिफंड के हवाले से डायरेक्टर FIA लाहौर को आगाह किया। शाहिद हैदर ने बताया कि अप्रैल के महीने में कोई ओवर बिलिंग नहीं की गई। अब तक 31.5 करोड़ रुपए यूनिट रिफंड किए जा चुके हैं। रिफंड की जामे पॉलिसी बनाकर FIA को आगाह करेंगे। आइंदा इजलास पीर को होगा, जिसमें लेस्को रिफंड के हवाले से टाइम लाइन देगा। डायरेक्टर FIA सरफराज विर्क ने कहा कि गुज़श्ता 1 साल के दौरान 92 करोड़ यूनिट ओवर बिलिंग हुई। सार्फिन को आइंदा मुश्किलात का सामना नहीं करना पड़ेगा। जाली अद्वियात बनाने वालों की शामत आ गई। FIA का रहमानपुरा में छापा। 50 लाख मालियत से जायद की जाली गैर रजिस्टर्ड अद्वियात बरामद। 2 मुलजम गिरफ्तार। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने जाली अद्वियात बनाने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन का हुक्म दे रखा है। मोहसिन नकवी ने जाली अद्वियात बनाने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन के अहकाम दिए हैं। FIA को जाली और स्पूरियस अद्वियात बनाने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन का टास्क सौंप दिया गया है। FIA ने रहमानपुरा से लाखों रुपए मालियत की अद्वियात भी पकड़ ली। FIA हुकाम के मुताबिक वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की हिदायत पर जाली और गैर रजिस्टर्ड अद्वियात के खिलाफ रहमानपुरा में छापा मारा गया। डायरेक्टर FIA सरफराज विर्क का कहना है कि छापे के दौरान 2 मुल्जिमान को गिरफ्तार करके अद्वियात कब्जे में ले ली गयी। हमने 2 मुल्ज़िमान को गिरफ्तार किया है। एक का नाम हसन है और दूसरे का नाम अबू बकर है। या वो जो अनरजिस्टर्ड हैं और जो ऐसे काम कर रहे हैं, और ख़ास तौर पर ये फेसबुक और बहुत सारे सोशल मीडिया को इस्तेमाल करते हैं और उसके लोगों को फंसाने की कोशिश करते हैं और उनको बताते भी नहीं है कि अनरजिस्टर्ड है या स्पूरियस ड्रग्स हैं, जिसमें बहुत सारी जो आप सोचें कि जो ये अद्वियात है इसमें जाली हैं, जो कि बिल्कुल उनका कोई रिकॉर्ड नहीं है, कोई चीज़ नहीं है। 9 मुकदमात का इंदराज करके करोड़ों रुपए की अद्वियात बरामद की जा चुकी हैं। FIA लाहौर की बड़ी कार्रवाई। मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्विस जॉर्डन गैंग के खिलाफ FIR दर्ज। पंजाब पुलिस ने FIA को तहकीकात के लिए मरासला इरसाल किया। डायरेक्टर FIA के हुक्म पर हसन नकवी की सरबराही में टीम तश्कील दी गई। टीम ने कार्रवाई करते हुए जॉर्डन गैंग के खिलाफ मुकदमात का इंदराज किया। जॉर्डन गैंग ने मुख्तलिफ अजला में जायदादें बनाई, बैंकों में अकाउंट्स भी खुलवाए, जबकि गैंग ने नाजायज़ ज़राए से हासिल करदा रकूम से कीमती गाड़ियाँ भी खरीदी। जॉर्डन गैंग के खिलाफ तफ्तीश जारी है। मुल्ज़मान जल्द गिरफ्तार कर लिए जाएंगे। FIA की तरफ से ऐसा कहना था। मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्विस जॉर्डन गैंग के खिलाफ FIR दर्ज कर दी गई है। FIA लाहौर की जानिब से ये कार्रवाई की गई है। पंजाब पुलिस ने FIA को तहकीकात के लिए मरासला इरसाल किया।
ڈائریکٹر FIA کے حکم پر حسن نقوی کی سربراہی میں ٹیم تشکیل دی گئی۔ ٹیم نے کارروائی کرتے ہوئے جورڈن گینگ کے خلاف مقدمات کا اندراج کیا، جبکہ جورڈن گینگ نے مختلف اضلاع میں جائیدادیں بنائیں، بینکوں میں اکاؤنٹس بھی کھلوائے۔ گینگ نے ناجائز ذرائع سے حاصل کردہ رقوم سے قیمتی گاڑیاں بھی خریدیں۔ جورڈن گینگ کے خلاف تفتیش جاری، ملزمان جلد گرفتار کر لیے جائیں گے۔ حکومت پنجاب کے بلند و بانگ دعوے مٹی کا ڈھیر بن گئے، منصوبوں کی تکمیل تو دور، فنڈز ہی خرچ نہ کیے گئے۔ صحت، تعلیم، پانی منصوبوں پر ملنے والے 16 ارب کے فنڈ لیپس کر گئے۔ عالمی بینک، ایشین ڈیولپمنٹ بینک اور دیگر عالمی اداروں نے فنڈز پنجاب حکومت کو دیے۔ محکمہ خزانہ نے کیبنٹ کمیٹی سے فنڈز کے دوبارہ استعمال کی اجازت مانگ لی۔ تعلیم اور صاف پانی کی فراہمی کے منصوبوں کے لیے غیر ملکی بینکوں کی جانب سے 16 ارب روپے کے فنڈز دیے گئے تھے، تاہم محکموں کی غفلت کے باعث منصوبوں کے لیے فنڈز خرچ ہی نہیں کیے گئے۔ بجٹ بر وقت استعمال نہ ہونے پر لیپس ہو گیا۔ ذرائع کے مطابق پنجاب حکومت کو عالمی بینک، ایشین ڈیولپمنٹ بینک، AFT اور FCDO کی جانب سے کروڑوں روپے کی گرانٹ دی گئی تھی۔ بزدار دور حکومت میں یہ فنڈز بر وقت استعمال نہ ہونے پر لیپس ہوئے۔ محکمہ خزانہ پنجاب نے اسٹینڈنگ کیبنٹ کمیٹی سے دوبارہ ان فنڈز کے استعمال کی اجازت مانگی ہے۔ پنجاب حکومت نے 480 سے زائد سڑکوں کی تعمیر و مرمت کے لیے 137 ارب کی سپلیمنٹری گرانٹ منظور کر لی۔ پنجاب پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ نے 5 ترقیاتی اسکیموں کے لیے 3 ارب 88 کروڑ 31 لاکھ فنڈز کی منظوری دے دی۔ پنجاب حکومت نے 480 سے زائد سڑکوں کی تعمیر و مرمت کے لیے 137 ارب روپے کی سپلیمنٹری گرانٹ منظور کر لی۔ رواں مالی سال کے بجٹ میں ہی اسکیموں کو فنڈز جاری کیے جائیں گے۔ ذرائع کے مطابق محکمہ مواصلات و تعمیرات نے پارلیمنٹیرین کی درخواست پر سڑکوں کی تعمیر و مرمت کا پلان تیار کیا تھا۔ مجلس قائمہ خزانہ نے 137 ارب روپے کا فنڈ دینے کی منظوری دی ہے۔ پنجاب پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ کی ورکنگ پارٹی کا 53واں اجلاس ہوا۔ چیئرمین PND بیرسٹر نبیل احمد آوان نے اجلاس کی صدارت کی۔ مختلف سیکٹرز کے 5 ترقیاتی اسکیموں کے لیے 3 ارب 88 کروڑ 31 لاکھ فنڈز کی منظوری دی گئی۔ سوسائٹی کے ذریعے ڈے کیئر سینٹر کے قیام کے لیے 1 ارب روپے مختص کیے گئے۔ گلوبل IT سرٹیفکیشن پروگرام کے لیے 71 کروڑ 16 لاکھ 91 ہزار روپے، وائلڈ لائف کے لیے 60 کروڑ 84 لاکھ 94 ہزار روپے رکھے گئے ہیں۔ لاہور میں آٹزم اسکول کی تعمیر اور قیام کے لیے 67 کروڑ 35 لاکھ 77 ہزار روپے اور ماحولیاتی نگرانی کے مرکز کے قیام کے لیے 88 کروڑ 93 لاکھ 38 ہزار روپے شامل ہیں۔ حکومت نگرانوں کے تکمیل شدہ منصوبوں کے افتتاح کی خواہاں 21 سال کے بعد نگران حکومت کی جانب سے مکمل ایونیو 1 سینٹر پارک کا افتتاح آج متوقع۔ نگران حکومت نے پارک 26 فروری کو مکمل کیا تھا۔ نگراں حکومت نے پارک 26 فروری کو مکمل کرایا تھا۔ جنرل الیکشن کی تیاریوں پر فوکس کے باعث افتتاح نہ کیا گیا۔ پارک پبلک کے لیے کھلوا دیا گیا۔ LDA حکام نے حکومت پنجاب کو پارک کا افتتاح وزیر اعلیٰ کے ہاتھوں کروانے کی تجویز دی تھی۔ 21 سال بعد صرف 7 ماہ میں پارک کو 7 کروڑ کی لاگت سے مکمل کیا گیا تھا۔ 340 فٹ کا پارک جبکہ 5.25 مرلے کا کیفیٹیریا بھی بنوایا گیا۔ 3 بیڈمنٹن کورٹس اور 14 ورائٹی کے پھولوں پر مشتمل فلاور گارڈنز بھی بنائے گئے ہیں۔ بجلی صارفین خبردار، ہوشیار، وفاق ایک اور بوجھ ڈالنے کو تیار۔ منظور شدہ لوڈ سے زائد بجلی استعمال پر اضافی سیکیورٹی لینے کا پلان۔ منظور شدہ لوڈ سے زائد بجلی استعمال کرنے والوں کی نشاندہی کی جا سکے گی۔ تمام کمپنیوں کو 3 فیز میٹرز کی MDI ریکارڈ کرنے کے احکامات۔ صارفین سے منظور شدہ لوڈ سے زائد بجلی استعمال پر اضافی سیکیورٹی لینے کا پلان تیار کر لیا گیا۔ لیسکو سمیت بجلی کی تمام کمپنیوں کو 3 فیز میٹرز کی MDI ریکارڈ کرنے کے احکامات جاری کیے گئے ہیں، جس کی بنیاد پر منظور شدہ لوڈ سے زائد بجلی استعمال کرنے والوں کی نشاندہی کی جا سکے گی۔ نشاندہی کے بعد اضافی بجلی استعمال کرنے کی بنیاد پر بلوں میں سیکیورٹی چارج کر لی جائے گی۔ سیکیورٹی چارج کرنے سے صارفین بھاری بھرکم رقوم وصول کر لی جائے گی۔ لیسکو میں لاکھوں صارفین منظور شدہ لوڈ سے زائد بجلی استعمال کر رہے ہیں۔ لوڈ کی نشاندہی ہونے پر لیسکو کو بجلی کی طلب اور خریداری کرنے میں بھی آسانی ہوگی۔ یوٹیلیٹی سٹورز پر مہنگا آٹا غریب عوام کا مقدر بن گیا۔ عوام صارفین کو 20 کلو آٹا 2760 روپے کا ملنے لگا۔ مارکیٹ میں تھیلا 1800 روپے پر آ گیا۔ چینی اور درجہ سوم کا گھی بھی اوپن مارکیٹ سے مہنگا۔ چینی 155 اور درجہ سوم گھی 466 روپے کلو میں فروخت کیا جا رہا ہے۔ یوٹیلیٹی سٹورز اب عام آدمی کے نہ رہے۔ بے نظیر اسکیم میں رجسٹر صارفین کے علاوہ عام عوام کے لیے اشیاء مہنگے داموں دستیاب ہیں۔ یوٹیلیٹی سٹورز پر عام صارفین کو 20 کلو آٹا 2760 روپے کا مل رہا ہے، جبکہ اوپن مارکیٹ میں 20 کلو آٹے کا تھیلا 1800 روپے پر آ گیا ہے۔
यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी और दर्जा सोम का घी भी ओपन मार्केट से महंगा है। यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी 155 और दर्जा सोम का घी 466 रुपए फी किलो में फरोख्त किया जा रहा है। सिर्फ बेनजीर इनकम सपोर्ट वाले सार्फिन को घी 393 और 10 किलो वाला आटा 648 रुपए में मिल रहा है। शहरियों ने तमाम लोगों को यकसा रिलीफ देने तफरीक के खात्मे का मुतालबा किया है। वज़ीर आला पंजाब रोटी कीमत रिलीफ प्रोग्राम में एक और बड़ा फैसला, अब रोटी 16 की बजाय 15 रुपए में मिलेगी। ज़िला इंतजामिया और नान बाई एसोसिएशन के मुज़ाकरात कामयाब हो गए। गंदम की फरावानी और आटे की कम होती कीमत के पेश नजर रोटी 16 के बजाय 15 रुपए की कराने का फैसला हुआ है। जिले इंतजामिया और नान बाई एसोसिएशन के दरमियान रोटी की नई कीमत के फौरी इतलाक पर इतफाक हो गया। तर्जुमान जिले इंतजामिया के मुताबिक रोटी की नई कीमत तमाम तंदूरों पर वाज़ेह जगह आवीज़ा करने पर भी इत्तफाक हुआ है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की हिदायत के मुताबिक जिले इंतजामिया शहरियों को हर मुमकिन रिलीफ देने के लिए मुतहर्रिक है। शोइफात इंटरनेशनल स्कूल का पाकिस्तान में अपनी ब्रांच खत्म करने का ऐलान। स्कूल 1992 से लिबनानी सेटअप सबस के तहत चलाया जा रहा था। अब सिटी स्कूल इंतजामिया चार्ज संभालेगी। 1 जुलाई से इंटरनेशनल स्कूल ऑफ शोइफात ट्रिनिटी स्कूल के नाम से चलाया जाएगा। मौजूदा मुल्की सूरत हाल के पेश नजर दी इंटरनेशनल स्कूल शोइफात की ब्रांच बंद करने का फैसला किया गया। आइंदा इंटरनेशनल स्कूल ऑफ शोइफात को सिटी स्कूल इंतजामिया के मातहत चलाया जाएगा। 1 जुलाई से इंटरनेशनल स्कूल ऑफ शोइफात के इंतजामात को सिटी स्कूल इंतजामिया देखेगी। जराये के मुताबिक स्कूल को ट्रेंटी के नाम से मंसूब किया जाएगा। सिटी स्कूल के इंतजाम संभालने के बाद स्टाफ तैनात, तलबा वैसे ही पढ़ते रहेंगे। शोइफात स्कूल इंतजामिया का कहना है कि नए तालीमी साल के हवाले से सिटी स्कूल इंतजामिया बच्चों को आगाह करेगी। हुजूरी बाग में चीफ मिनिस्टर क्लिनिक ऑन व्हील्स प्रोग्राम का इफ्तिताह कर दिया गया। इफ्तिताही तकरीब में वज़ीर आला मरियम नवाज समेत लीगी रहनुमा और कारकुनान की कसीर तादाद में शिरकत। शुरका ने CM के विजन की दाद दी। वज़ीर आला मरियम नवाज ने क्लिनिक ऑन व्हील्स प्रोग्राम का इफ्तिताह कर दिया। हजूरी बाग में मुनक्किदा तकरीब में वज़ीर आला मरियम नवाज ने बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर और सलमान रफीक भी शरीक थे। प्रोग्राम के तहत 200 से ज़ायद एम्बुलेंसेज 36 अजला में तिब्बी सहूलियात फराहम करेंगी। मरियम नवाज ने गाड़ियों का मुआयना भी किया और अवामी खिदमत के सफर को मजीद जारी रखने का अज़्म जाहिर किया। 200 क्लिनिक्स ऑन व्हील्स हैं और इसके अंदर 50 गाड़ियां ऐसी हैं जिसके अंदर अल्ट्रासाउंड की सहूलत मौजूद है। शहबाज शरीफ साहब को दोबारा खैराज तहसीन पेश करना चाहती हूं कि ये प्रोग्राम उन्होंने शुरू किया था और शहबाज शरीफ साहब, आपको जान के खुशी होगी कि आपकी बेटी ने आपके चलाए हुए प्रोग्राम में, आपके लॉन्च किए हुए प्रोग्राम में आज अल्हम्दुलिल्लाह 200 मजीद क्लिनिक्स ऑन व्हील्स का इजाफा कर दिया। मरियम नवाज के विजन को अमली जामा पहनाया है। मेरे कायद ने, जिसने प्रोग्रेसिव पंजाब का ख्वाब देखा था और उसकी ताबीर के लिए उनका भाई दिन रात, जिसका नाम शहबाज शरीफ है, मेहनत किया करता था और आज उनकी बेटी, हमारी लीडर, हमारा फखर मरियम नवाज शरीफ आज मसरूफ अमल है। इंसानी खिदमत से बढ़कर कोई खिदमत नहीं है। मैं समझता हूं कि इंसानियत की खिदमत सबसे बड़ी खिदमत है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की क़यादत में मुस्लिम लीग नून ने हमेशा इंसानियत की खिदमत की है और बीबी मरियम से पहले शहबाज शरीफ साहब के साथ शोबा सेहत में बेशुमार रिफॉर्म्स की और इस 2 माह के कलील अरसा में मीडिया भी गवाह है और पंजाब के लोग गवाह हैं कि हमारी बहन, हमारी लीडर बीबी मरियम जो है वो रोज रिफॉर्म्स करती हैं शोबा सेहत में मुख्तलिफ शोबाजात में। तकरीब में परवेज रशीद, मरियम औरंगजेब, उज़मा बुखारी, सानिया आशिक, अली जान, बिलाल यासीन, फैसल अयूब, मलिक रियाज समेत लीगी कारकुनान और तिब्बी माहिरीन ने कसीर तादाद में शिरकत की और वजीर आला के विजन को सराहा। कैमरामैन साकिब खुरम के साथ अरबाज खान, सिटी 42। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से चेयरमैन सर्विस लॉन्ग मार्च टायर्स ग्रुप की मुलाकात। सर्विस लॉन्ग मार्च टायर्स ग्रुप ने 300 अरब की नई सरमायाकारी का ऐलान कर दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत में हुकूमत की कारोबार और सरमायाकार दोस्त पॉलिसियों की बदौलत मुल्क में सरमायाकारी का तसलसल जारी है। चेयरमैन सर्विस लॉन्ग मार्च टायर्स ग्रुप जिन यांगशेन ने वज़ीर आज़म को आगाह किया कि 300 अरब की सरमायाकारी के तहत कंपनी 2025 में पाकिस्तान से $100 मिलियन के टायर बरामद कर सकेगी। वज़ीर आज़म ने सर्विस लॉन्ग मार्च टायर्स के पाकिस्तान में अपने ऑपरेशंस को वुसअत देने के इक़दाम का खैर मकदम किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि मुल्क में सरमायाकारी के इजाफे के लिए हुकूमत तरजीही बुनियादों पर इक़दाम कर रही है। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगजेब और वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारड़ भी मौजूद थे।
سردار سلیم حیدر خان نے گورنر پنجاب کے عہدے کا حلف اٹھا لیا۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ملک شہزاد احمد خان نے حلف لیا۔ تقریبی حلف برداری میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز، چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری سمیت سیاسی اور سفارتی شخصیات کی شرکت۔ سردار سلیم حیدر خان نے گورنر پنجاب بن گئے۔ پیپلز پارٹی کی جانب سے گورنر کے لیے نامزد کیے گئے سردار سلیم حیدر خان نے گورنر ہاؤس کے سبزہ زار میں حلف اٹھایا۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ملک شہزاد احمد خان نے حلف لیا۔ میں سردار سلیم حیدر خان صدق دل سے حلف اٹھاتا ہوں کہ میں خلوص نیت سے پاکستان کا حامی اور وفادار رہوں گا۔ تقریب حلف برداری میں چیئرمین بلاول بھٹو زرداری، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز، سبکدوش ہونے والے گورنر پنجاب بلیغ الرحمان نے شرکت کی۔ حلف برداری کی تقریب کے دوران گورنر ہاؤس جی اے بھٹو کے نعروں سے گونجتا رہا۔ گورنر بلتستان مہدی شاہ، صوبائی وزراء بلال یاسین، بلال اکبر خان، چیف سیکرٹری پنجاب زاہد زمان، عسکری افسران شریک ہوئے۔ پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما خورشید شاہ، ندیم افضل چند، شہزاد سعید چیمہ، رانا فاروق سعید نے شرکت کی۔ چودھری منظور، رانا جمیل منج، ذکی اجاز، چودھری اسلم گل، چودھری عبد الغفور موجود تھے۔ چودھری ریاض، ندیم ملک، امجد جٹ سمیت جیالے کثیر تعداد میں موجود تھے۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان کا کہنا ہے کہ وہ کسی ایک پارٹی کے نہیں بلکہ سب کے گورنر ہوں گے۔ گورنر ہاؤس کے دروازے سب کے لیے کھلے رہیں گے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ حسن علی، سٹی 42۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی پارٹی رہنماؤں اور کارکنان سے ملاقات۔ بلاول بھٹو نے کہا کہ خوشی ہے کہ پیپلز پارٹی نے پھر سے پنجاب میں اپنا گورنر تعینات کیا ہے۔ میرے خیال میں بہت ضروری ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی وہ سپیس واپس لے جو سیاسی کارکن کا سپیس تھا۔ اس لیے آج کا جو سیاسی کارکن کا سپیس تھا وہ تو سارے ٹک ٹاکرز نے لے لیے ہیں، اور جو سیاسی کارکن ہیں وہ پیچھے، مگر جو دنیا میں بڑے بڑے انقلاب آئے، بڑے بڑے تبدیلیاں آئے ہیں تو وہ صرف اور صرف سیاسی مرکز لے کر آئے ہیں۔ ساتھ وقت ساتھ اس لیے کہ آپ پاکستان پیپلز پارٹی کا کارکن ہو تو آپ انشاءاللہ ایک عوامی گورنر بنیں گے اور اس صوبے کے عوام کا نمائندگی کریں گے، اور جب بھی اس صوبے کے عوام تکلیف میں ہے، چاہے وہ ہمارا کسان ہو، چاہے وہ ہمارا وکلا کا کمیونٹی ہو، یا جو بھی ہر طبقہ سے تعلق رکھنے والے جب تکلیف میں ہیں تو ان کے لیے ان کا اپنا عوامی گورنر بیٹھا ہوگا ان کا مسائل سننے کے لیے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی اے پی ایس گرلز اسکول ماڈل ٹاؤن آمد۔ پائلٹ سیٹلائٹ انٹرنیٹ پروجیکٹ کا افتتاح کیا۔ شیخ احمد دلموک المکتوم کی سربراہی میں یو اے ای کا وفد بھی ہمراہ تھا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے ڈی پی ایس اسکول ماڈل ٹاؤن میں پائلٹ سیٹلائٹ انٹرنیٹ پروجیکٹ کا افتتاح کیا۔ مریم نواز نے ڈی پی ایس ڈیجیٹل لیب میں طالبات کے ساتھ گفتگو بھی کی۔ وزیر اعلیٰ سے متحدہ عرب امارات کے شاہی خاندان کے رکن شیخ احمد دلموک المکتوم نے ملاقات کی۔ پہلے فیز میں ملک بھر کے 5000 اسکولوں کو سیٹلائٹ انٹرنیٹ کی فراہمی کا آغاز کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف سے انٹرنیشنل فائنانس کارپوریشن کے کنٹری مینیجر ذیشان احمد شیخ نے ملاقات کی۔ پرائیویٹ سیکٹر انویسٹمنٹ اور بزنس پلان سے متعلق تبادلہ خیال کیا گیا۔ اناج کے ذخیرہ میں نجی شعبے کی سرمایہ کاری کو متحرک کرنے پر بھی گفتگو ہوئی۔ خواتین اور چھوٹے کاروباری حضرات کو مالیاتی خدمات فراہم کرنے بارے مختلف منصوبوں پر بھی بات چیت کی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف سے ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے ڈائریکٹر ہیومن اینڈ سوشل ڈیولپمنٹ صوفیہ شکیل نے ملاقات کی۔ شہریوں کی زندگیوں کو بہتر بنانے اور پائیدار ترقی کے حصول کے لیے مل کر کام کرنے کے عزم کا اظہار کیا گیا۔ نرسنگ کے شعبے میں بہتری کے لیے مشترکہ کاوشوں پر بھی اتفاق کیا گیا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ راؤ دلشاد حسین، سٹی 42۔ پنجاب اسمبلی کا اجلاس۔ بلوچستان میں پنجاب سے تعلق رکھنے والے 11 مزدوروں اور مسافروں کے قتل پر مذمتی قرارداد منظور۔ وفاقی حکومت سے دہشت گردوں کو گرفتار کر کے انصاف کے کٹہرے میں لانے کا مطالبہ۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی نے مخصوص نشستوں پر منتخب 27 حکومتی اراکین اسمبلی کی رکنیت معطل کر دی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان کی زیر صدارت پنجاب اسمبلی کا اجلاس ہوا۔ پنجاب اسمبلی نے بلوچستان میں پنجاب سے تعلق رکھنے والے 11 مزدوروں اور مسافروں کے قتل کے خلاف متفقہ طور پر قرارداد منظور کی۔ حکومتی رکن امجد علی جاوید نے
قرارداد پیش کی। وفاقی حکومت سے دہشت گردوں کو گرفتار کر کے انصاف کے کٹہرے میں لانے اور مقتولین کے ورثاء کے لیے مالی امداد کا اعلان کرنے کا مطالبہ کیا گیا۔ ایوان میں ایک بار پھر چنیوٹ کے معدنیاتی ذخائر کی گونج بھی سنائی دی۔ صوبائی وزیر شیر علی گرچانی نے کہا پی ٹی آئی دور میں فنڈنگ روک کر معاملہ نیب کو بھجوا دیا گیا تھا، اب اس پر 7 سے 8 ارب روپے خرچ ہو چکے ہیں۔ ایوان کو تفصیلات سے جلد آگاہ کریں گے۔ اپوزیشن کے متعدد ارکان نے محکمہ صحت اور ہسپتالوں کے حوالے سے تشویش کا اظہار کیا۔ اپوزیشن لیڈر نے وزیر صحت پر تنقید کی۔ صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق نے کہا حکومت صحت کی سہولیات عوام کی دہلیز پر پہنچانا چاہتی ہے۔ اسپیکر نے سپریم کورٹ کے فیصلے پر رولنگ دیتے ہوئے اسمبلی میں حکومتی اتحاد سے تعلق رکھنے والی خواتین اور اقلیتوں کی نشستوں پر 27 ارکان اسمبلی کو معطل کر دیا۔ ایوان میں داخلے پر بھی پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ راؤ دلشاد حسین، سٹی 42۔ صوبائی وزیر خزانہ میاں مجتبیٰ شجاع الرحمان کی زیر صدارت ریسورس موبلائزیشن کا تیسرا اجلاس صوبے کے ذاتی وسائل میں اضافے کے لیے محکمہ مائنز اینڈ منرل اور لائف سٹاک کی تجاویز کا جائزہ لیا گیا۔ سول سیکریٹریٹ میں صوبائی وزیر خزانہ کی زیر صدارت ریسورس موبلائزیشن کا اہم اجلاس میں صوبے کے ذاتی وسائل میں اضافے کے لیے محکمہ مائنز اینڈ منرل اور لائف سٹاک کی تجاویز کا جائزہ لیا گیا، جبکہ محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کے تحت ٹیکسیشن بیس پر نظر ثانی کی گئی۔ اجلاس میں صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ بلال اکبر خان نے بھی شرکت کی۔ سیکریٹری مائنز اینڈ منرل، سیکریٹری لائف سٹاک اور سیکریٹری ایکسائز نے بریفنگ دی۔ صوبائی وزیر خزانہ میاں مجتبیٰ شجاع الرحمان کا کہنا تھا کہ پنجاب کے ذاتی وسائل میں اضافے کے لیے قدرتی وسائل سے استفادہ سود مند ثابت ہوگا۔ چیف سیکریٹری پنجاب زاہد اختر زمان کی بورڈ آف ریونیو کے آفس آمد۔ بورڈ آف ریونیو کی مختلف برانچز کا دورہ کیا، تمام پروجیکٹس پر وقت مکمل کرنے کے احکامات جاری کیے۔ سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو نبیل جاوید نے چیف سیکریٹری زاہد اختر زمان کا استقبال کیا۔ آئی جی پنجاب، سیکریٹری ہوم، سیکریٹری خزانہ، سیکریٹری CNW، DDPD MA اور دیگر افسران بھی ہمراہ موجود تھے۔ چیف سیکریٹری نے بورڈ آف ریونیو میں تعمیر و مرمت اور تزئین و آرائش کا جائزہ لیا۔ سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو نبیل جاوید نے چیف سیکریٹری کو بورڈ آف ریونیو کے تحت جاری مختلف پروجیکٹس پر بریفنگ دی۔ نبیل جاوید نے کہا کہ بورڈ آف ریونیو ڈیجیٹلائزیشن کی طرف گامزن، تمام تر ڈیٹا ڈیجیٹلائز کیا جا رہا ہے۔ SMBR نے چیف سیکریٹری کو ترجیحاتی پروجیکٹس میں پیش رفت پر بھی بریفنگ دی۔ چیف سیکریٹری نے کہا کہ بنیادی مقصد شہریوں کو بروقت سہولیات کی فراہمی کو یقینی بنانا ہے۔ سینئر صحافی اور تجزیہ کار سہیل وڑائچ کے اعزاز میں UMT میں تقریب ہوئی۔ مجیب الرحمان شامی، حفیظ اللہ نیازی، عطا الحق قاسمی، سلیم بخاری کی شرکت۔ سہیل وڑائچ کو پروفیسر آف پریکٹس کے خطاب سے نوازا گیا۔ کے اسکول آف میڈیا اینڈ کمیونیکیشن اسٹڈیز کے زیر اہتمام سینئر صحافی سہیل وڑائچ کے اعزاز میں تقریب سجائی گئی۔ چیف ایڈوائزر UMT لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ جاوید حسن، ریکٹر ڈاکٹر آصف رضا، محمد نیاز، مجیب الرحمان شامی، حفیظ اللہ نیازی شریک ہوئے۔ عطا الحق قاسمی، سلیم بخاری، اجمل جامی نے شرکت کی۔ ڈاکٹر آصف رضا نے سہیل وڑائچ کو پروفیسر آف پریکٹس کا خطاب دیا۔ انہوں نے کہا سہیل وڑائچ کی رہنمائی سے طلباء انڈسٹری میں کام کرنے کے لیے بخوبی تیار ہو سکیں گے۔ عطا الحق قاسمی، مجیب الرحمان شامی اور دیگر سینئر صحافیوں کا کہنا تھا سہیل وڑائچ پاکستان کا قیمتی اثاثہ ہیں۔ یہ جو بہترین پروڈکٹ ہے اگر کوئی، اس کا نام سہیل وڑائچ۔ سہیل وڑائچ صاحب کا جو سٹائل ہے، جو ان کے جملے ہیں، وہ نقل کر کے لوگ جو ہیں وہ آرٹسٹ بن گئے ہیں، اور ان کے ڈرامے جو ہیں اور ان کے پروگرام جو ہیں وہ مشہور ہو گئے ہیں۔ تو اس اعتبار سے یہ ایک استاد کا درجہ تو خیر ان کا ہے۔ میں جو ہے نا، میں بھی 50 سال سے شعبہ صحافت سے۔ سہیل وڑائچ نے اپنی صحافتی خدمات کی پذیرائی پر UMT کا شکریہ ادا کیا۔ ہمارے بہت سے لوگ جو ہیں اتنے قابل ہیں کہ ضرورت ہے کہ وہ بچوں کو ٹیچنگ دے اور تربیت میں ان کو شامل کیا جائے، اور جو گیپ ہے اکیڈیمیا اور پریکٹیشنر کا، اس کو ختم کیا جائے۔ تقریب میں سلمان غنی، مبشر لقمان، سلمان عابد، جسٹس ریٹائرڈ ناصر اقبال، فہد شہباز شریک تھے۔ ڈاکٹر انجم ضیاس، احمد سہیل نصر اللہ، UMT فیکلٹی، سٹاف اور طلباء نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ ڈاکٹر آصف رضا نے تقریب کے اختتام پر سہیل وڑائچ کو پروفیسر آف پریکٹس بننے پر سوینئر پیش کیا۔ کیمرامین رانا مشہود کے ہمراہ عمران یونس، سٹی 42۔ کے شہر کی معروف شاہراہ پر زینت لیبارٹری اینڈ ڈائگنوسٹک سینٹر کی اوپننگ، جبکہ معروف پیتھولوجسٹ ڈاکٹر زینت حسین نے سینٹر کا افتتاح کیا۔ ڈاکٹرز، ریڈیولوجسٹ، پیتھولوجسٹ، سینئر ٹیکنالوجسٹ نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔
मेन फिरोजपुर रोड LOS स्टॉप पर जीनत हुसैन लेबोरेटरी एंड डायग्नोस्टिक सेंटर खुल गया है। डॉक्टर जीनत हुसैन ने सेंटर का इफ्तिताह किया। जीनत हुसैन लेबोरेटरी एंड डायग्नोस्टिक सेंटर में क्लिनिकल पैथोलॉजी, एडवांस इमेजिंग समेत बायोकेमिस्ट्री, हेमेटोलॉजी, खसूसी जनरल केमिस्ट्री, रियल टाइम PCR से वाबस्ता जदीद टेक्नोलॉजी मुतारिफ करवाई गई है। जकी हसन का कहना है कि डॉक्टर जीनत हुसैन का मकसद आवाम को मयारी और सस्ती खदमात फराहम करना है। डॉक्टर जीनत हुसैन क्वालिटी पर कंप्रोमाइज़ नहीं करती। सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर है कि टेस्ट की रिपोर्ट है वो एरर फ्री हो, उसकी क्वालिटी बेस्ट हो, उसमें अनसर्टेनिटी का जो एलिमेंट है उसको बहुत ध्यान से देखा जाए ताकि किसी डाउट से बालातर हो के पेशेंट्स अपनी रिपोर्ट्स लेके जाएं और डॉक्टर मर्ज़ की तशखीस करके दवाई दे सकें। इफ्तिताही तकरीब में डॉक्टर्स, रेडियोलॉजिस्ट, पैथोलॉजिस्ट, सीनियर टेक्नोलॉजिस्ट ने शिरकत की। तकरीब में ये वाज़ेह किया गया कि जीनत हुसैन लेबोरेटरी एंड डायग्नोस्टिक सेंटर की एक ही ब्रांच है। शुरका ने डॉक्टर जीनत हुसैन की खिदमात को भी खूब सराहा। कैमरामैन वसीम अकरम के साथ उसवा फातिमा, सिटी 42। मॉडल टाउन में अलखिदमत फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम तकरीब माजूर अफराद में व्हील चेयर्स और मुस्तहिक खवातीन में सिलाई मशीनें तकसीम की गई। नायब अमीर जमात इस्लामी लियाकत बलोच और नायब सदर अलखिदमत फाउंडेशन ज़िक्रुल्लाह मुजाहिद ने शिरकत की। अलखिदमत फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम लाहौर के मुस्तहिक और माजूर अफराद में व्हील चेयर और खवातीन में सिलाई मशीनें तकसीम करने की तकरीब हुई। नायब अमीर जमात इस्लामी लियाकत बलोच ने खसूसी तौर पर शिरकत की और अलखिदमत फाउंडेशन के इक़दाम को सराहा। अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त अलखिदमत फाउंडेशन जो पाकिस्तान का एक बहुत ही बावकार, मोतबर और एक बड़े वसी नेटवर्क के साथ काम कर रहा है। पूरे मुल्क में लातादाद काम है जो अलखिदमत फाउंडेशन के ज़रिए हो रहे हैं और ये तमाम काम भी मुखय्यर हज़रात के ताउन के साथ हो रहे हैं। तकरीब में नायब सदर अलखिदमत फाउंडेशन का कहना था कि अलखिदमत फाउंडेशन जमात इस्लामी हमेशा मुस्तहिक अफराद के साथ रही है। तकरीब में 30 से ज़ायद माजूर अफराद में व्हील चेयर और मुस्तहिक खवातीन में सिलाई मशीनें तकसीम की गईं। कैमरामैन राना अजीम के हमरा तौकीर अकरम, सिटी 42। यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन लाहौर में टीचर ट्रेनिंग सेशन का इनेकाद किया गया। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों से सरकारी और निजी जामियात स्कूलों के टीचर्स को ट्रेनिंग दी गई। यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन लाहौर, यूनिवर्सिटी ऑफ बर्मिंघम यूके, एकेडमिक लीडर्स इनोवेशन फॉर्म्स के ताउन से टीचर ट्रेनिंग सेशन मुनक्किद किया गया। यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन लाहौर में असातिज़ा को तनकीदी सोच, डिजिटल शऊर समेत दीगर जदीद हिकमत अमलियों से मुतालिक ट्रेनिंग दी गई। 7 रोजा टीचर ट्रेनिंग सेशन में कामयाबी से मुकम्मल हुआ। सरकारी और निजी यूनिवर्सिटीज और स्कूल के 60 असातिज़ा ने सेशन में हिस्सा लिया। तनकीदी सोच, डिजिटल शऊर समेत दीगर मौज़ूआत से मुतालिक आगाही दी गई। ट्रेनिंग हासिल करने वाले असातिज़ा ने प्रोग्राम की नकात को सराहा। प्रोग्राम्स होने चाहिए और फ्रीक्वेंटली हर स्कूल में होने चाहिए, चाहे वो गवर्नमेंट के स्कूल्स हैं, पब्लिक स्कूल्स हैं। इनके असातिज़ा को, इनके बच्चों को, इनके वालिदैन को शदीद ज़रूरत है कि उनको इस किस्म की अवेयरनेस दी जाए। प्रोजेक्ट को यूनिवर्सिटी ऑफ बर्मिंघम बरतानिया से डॉक्टर मेंग त्यान ने लीड किया। असिस्टेंट प्रोफेसर यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन डॉक्टर नईमा कुरैशी ने कहा, असातिज़ा को बाइख्तियार बनाकर हम एक रोशन और जामिया मुस्तकबिल की बुनियाद रख रहे हैं। हमारा विजन यही है कि इसको और पब्लिक और प्राइवेट रूरल एरियाज में भी लेकर जाया जाए, खास तौर पे उन एरियाज में जहाँ टीचर्स ट्रेनिंग पे इतना फोकस नहीं होता। ट्रेनिंग में हिस्सा लेने वाले असातिज़ा को मुख्तलिफ इदारों के तकरीबन 2000 तलबा को तरबियत देंगे। कैमरामैन टीपू मुनीर के साथ आदिया नाज, सिटी 42। गुलशन रावी गवर्नर गिलगित बल्तिस्तान सैयद मेहदी शाह के एजाज में इशाया दिया गया। मजीद जानेंगे तलहा अशरफ से। जी तलहा। गुलशन रावी में लियास दुम्बा पर जो कि परवेज़ साहब की जानिब से यहाँ पर गिलगित बल्तिस्तान के जो गवर्नर हैं उनके एजाज़ में, मेहदी शाह साहब के एजाज़ में जो कि शाया का अहतमाम किया गया। मेरे साथ मौजूद उनसे भी बातचीत करते हैं। मेहदी साहब बताइएगा, क्या कहेंगे, आज की तकरीब कैसी रही, उनके हवाले से क्या कहना चाहेंगे? ज़ाहिर है हमारा एक दोस्त गवर्नर बना तो हमें खुशी है। पंजाब में हमारा पीपल्स पार्टी के गवर्नर बना और वो भी एक नजरियाती वर्कर को बनाया, बिलावल साहब और जरदारी साहब ने। पीपल्स पार्टी का यही हुस्न है, वहाँ वर्करों को बड़ा नवाजते हैं। तो उन्होंने मुझे स्पेशल दावत दिया था सरदार सलीम साहब ने, इसलिए मैं आया था। तो हमने उसका हलवादार अटेंड किया। उसके बाद से हम पहलवान साहब के ज़ेर निगरानी में लाहौर का खाना वाना के हवाले से आज हम इलियास दुम्बे के इधर होटल में हैं। तो बड़ा अच्छा खाना, खाने से बढ़ के इनके खुलूस
ندیم صاحب کے خلوص کو ہم قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. بڑا مہمان نواز ہے, بہت اچھا مہمان نواز ہے. ہم تو ان کو یہی کہہ رہے ہیں کہ ہمارے طرف آئے, ہمیں بھی خدمت کا موقع دے دیں. لیکن آپ کو پتہ لاہور ٹھیک ہے. طلحہ آپ کا بہت شکریہ. باہمی تعاون سے مشترکہ طور پر علمی اور تحقیقاتی سرگرمیوں کا معاملہ کرشی یونیورسٹی اور کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کے درمیان معاہدات طے پا گیا. MOU سائننگ کی تقریب کا انعقاد کیا گیا. کرشی یونیورسٹی اور کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کے درمیان باہمی تعاون کے معاہدے پر دستخط ہوئے. باہمی تعاون سے دونوں اداروں کے طلباء علمی اور تحقیقی سرگرمیاں انجام دے سکیں گے. وائس چانسلر کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی ڈاکٹر محمود ایاز کا کہنا تھا کہ ساری دنیا جدت کی طرف جا رہی ہے. فیوچر کے لیے آرٹیفیشل انٹیلیجنس سمیت تمام ٹیکنالوجی کو اپنانا ہوگا. We should seek new knowledge, we should try to cross the barriers of new knowledge, we should try to learn skills which are not learned or existing in this part of the world. We have to bring it down back to Pakistan, to our own country. We have to enter into genomics, we have to enter into robotics, we have to enter into biobanking, we have to enter into artificial intelligence. جب تک ہم یہ نہیں کریں گے تو we cannot be at par with the other universities. وائس چانسلر کرشی یونیورسٹی ڈاکٹر ظفر اقبال کرشی کا کہنا تھا کہ اس معاہدے سے صحت سے متعلق سائنس میں باہمی دلچسپی پر تحقیق کرنا ہے. تعلیم اور تربیتی پروگرام کے میدان میں تعاون کو فروغ اور ترقی دینے کے لیے کوشاں ہیں. Alhamdulillah, in education we have these universities, schools and other areas. In healthcare we have more than 113 natural clinics of natural medicine around Pakistan in the jails, which are totally free. And this year we are expecting 1.5 million patients across Pakistan. تقریب میں دونوں یونیورسٹیز کی میڈیکل فیکلٹیز نے شرکت کی اور آئندہ مشترکہ کانفرنسز، ورکشاپس اور تربیتی پروگرامز کی خواہش کا اظہار کیا. کیمرامین مقصود بٹ کے ہمراہ عمیر افضل، سٹی 42. مرکزی کریانہ مرچنٹ ایسوسی ایشن لاہور کے دفتر کا افتتاح. MPA ملک خالد کھوکھر، طاہر ثقلین بٹ، حافظ صداقت کی شرکت. 9 منتخب عہدیداران کو نوٹیفیکیشن دیے گئے. کریانہ مرچنٹس ایسوسی ایشن لاہور کے مرکزی دفتر کی اوپننگ ہو گئی. 718 کامران بلاک اقبال ٹون میں دفتر بنایا گیا ہے. افتتاحی تقریب میں صدر کریانہ مرچنٹ ایسوسی ایشن طاہر ثقلین بٹ، حافظ صداقت، رانا منظور، طارق فیروز شریک ہوئے. جبکہ کریانہ مرچنٹس ایسوسی ایشن نے چھوٹے تاجروں کے مسائل کے حل اور تحفظ فراہم کرنے کی یقین دہانی کروائی. ڈیرہ باغ دل فارم ہاؤس میں فیملی فیسٹا قوالی نائٹ کا اہتمام. کھانوں، ہوم ڈیکور، گارمنٹس، جیولری کے اسٹال بھی لگائے گئے. نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موضوع پر کیلیگرافی پورٹریٹ کی نمائش کی گئی. شہریوں نے فیملیز کے ہمراہ بڑی تعداد میں فیملی فیسٹا میں شرکت کی. کھانوں، ہوم ڈیکور، گارمنٹس، جیولری، پینٹنگز اور بیوٹی پروڈکٹس کے سٹالز مرکز نگار رہے. I've been going to different stalls and I love this stall specifically. It's Zaad by Zarmeen Sheikh. Do give a follow and do check out their page. It's going good right now, so people are coming and we are seeing that. Let's see how it goes because it just started. فیملی فیسٹا میں نعتیہ مقابلے ہوئے، انعامات بھی تقسیم کیے گئے. ماشاءاللہ بڑا اچھا کمپٹیشن تھا اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ آج کل کے دور میں یہ بہت ایک ضروری ہو چکا ہے کہ بچیوں کو اس طرف لایا جائے، کیونکہ بچیوں کے لیے ایسے پلیٹ فارم بہت کم ہے. اور آج جہاں تک آج کے کمپٹیشن کو دیکھا جائے تو اوورآل الحمدللہ سبھی نے اچھا پڑھا ہے اور لگ رہا تھا کہ ساری بچیاں اپنی تیاری کے ساتھ آئیں. کیلیگرافی مقابلوں میں نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موضوع پر بہترین کیلیگرافی پورٹریٹ نمائش کے لیے پیش کیے گئے. بیسیکلی ہمیں ٹاپک دیا گیا تھا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تھیم ہماری تھی. اس کے اوپر انہوں نے کہا تھا آپ نے کچھ بھی پورٹریٹ کرنا ہے، تو میں نے لائنز کے ساتھ اس کی نیگیٹو اسپیس کو کور کرتے ہوئے پازیٹیو چیز دکھائی ہے. I am a part-time medical student but a full-time artist. I love to paint. You can say I find happiness, the satisfaction when I paint, and especially calligraphy. It gives me a lot of courage. فیملیز اور بچے کھانوں کے سٹالز پر چٹپٹے اور ذائقہ دار کھانوں سے لطف اندوز ہوتے رہے. کیمرامین علی شیخ کے ساتھ حسنین اولک، سٹی 42 لاہور. دوسری جانب آگے بڑھتے آپ کو بتائیں کہ سلمان خان انڈر 16 سپر لیگ ایچ بلال نے پنجاب سوسائٹی کو 30 رن سے شکست دے دی. ماڈل ٹاؤن کلب گراؤنڈ پر ایچ بلال نے پہلے کھیلتے ہوئے 5 وکٹوں کے نقصان پر 143 رنز بنائے، جبکہ شفیع اللہ خان 61، عبد الواسع 26 اور علی رضا سیف 13 رنز بنا کر نمایاں رہے. پنجاب سوسائٹی کے حمزہ نے 2، عبداللہ کامران اور نعمان فرید نے ایک کھلاڑی کو آؤٹ کیا. جواب میں پنجاب سوسائٹی کی ٹیم 104 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی.
खलीफा खुशी मोहम्मद मेमोरियल बैडमिंटन टूर्नामेंट में 3 मैचों का फैसला मोहम्मद तौकीर और रोशान खान की जोड़ी ने फतह समेट ली। निश्तर पार्क जिम्नेजियम हॉल में खेले जा रहे टूर्नामेंट के पहले मैच में राना इरफान और सखी सरवर की जोड़ी ने मलिक शब्बीर और मलिक नवीद की जोड़ी को दिलचस्प मुकाबले के बाद 1 के मुकाबले में 2 सेट से हराया। दूसरे मैच में गोहर नफीस और मुदस्सिर रियाज मलिक ने इमरान राठौर और अजहर मुगल को यकतरफा मुकाबले के बाद स्ट्रेट सेट्स में शिकस्त दी। पीसीबी इंटर क्लब क्रिकेट चैंपियनशिप मॉडल टाउन वाइट्स ने न्यू इत्तेफाक क्लब को 5 विकेटों से हरा दिया। वेस्ट जोन के लीग मैच में न्यू इत्तेफाक क्रिकेट क्लब की टीम पहले बैटिंग करते हुए 26 ओवर्स में 197 रन पर ढेर हो गई। अहमद हयात ने 48, शहजाद अख्तर ने 40 रन बनाए। उमैर इस्लाम ने 4, गुल अहमद और मोहम्मद मुबीन ने 2-2 खिलाड़ियों का आउट किया। मॉडल टाउन ने हदफ 35वें ओवर में 5 विकेटों के नुकसान पर हासिल कर लिया। इस्माइल खान ने 50, मुजाहिद अली ने 47 और वजीर खान ने 22 रन बनाए। आर्टिस्ट एसोसिएशन ऑफ पंजाब की 36वीं सालाना नुमाइश चेयरमैन अलहमरा रजी अहमद ने आर्टिस्ट मियाँ एजाजुल हसन और दीगर के हमरा नुमाइश का इफ्तिताह किया। मियाँ एजाजुल हसन, चेयरमैन अलहमरा रजी अहमद, सारा रशीद, आमना पटोदी और गुलाम मुस्तफ़ा और दीगर शरीक हुए, जबकि चेयरमैन अलहमरा रजी अहमद ने नुमाइश में आवेज़ा फनपारों में दिलचस्पी ली और आर्टिस्टों के काम की तारीफ़ की। मियाँ एजाजुल हसन ने कहा कि रजी अहमद के विरसे के तहफ़्फ़ुज़ के लिए संजीदा काविशें काबिल तारीफ़ हैं। आर्टिस्ट एसोसिएशन का आगाज़ 3-4 आर्टिस्टों ने मिलकर किया, जो कि अब कारवां बन चुका है। चेयरमैन अलहमरा रजी अहमद ने कहा कि अलहमरा आर्ट की प्रमोशन का नुमाइंदा इदारा है जो आर्टिस्टों की मुआवनत से क़याम अमल में आया है। शहर में तेज़ आंधी और बारिश के बाद मौसम खुशगवार हो गया। मौसम खुशगवार होते ही शहरियों ने रेस्टोरेंट्स का रुख कर लिया। शहर के मुख्तलिफ फूड पॉइंट्स पर खाबों के शौकीन लाहौरियों का रश। खुशगवार मौसम में लजीज खानों से लुत्फ दोबाला हो जाता है, शहरियों का ऐसा कहना था। मजीद जानेंगे उसवा से। जी उसवा, आगाह कीजिएगा। बारिश होते ही गर्मी का बाढ़ टूटा तो शहर लाहौर के बासियों ने आज मुख्तलिफ खाबों और चाय की टपरियों का जो है वो रुख कर लिया है। यहाँ पर इस हद तक रश है कि खड़े होने की जगह नहीं मिल रही। मेरे साथ इस वक्त एक इसी तरह के खाबे की मालिकन मौजूद है, मैं इनसे मजीद जानते हैं। मैम मुझे बताइएगा, इतना ज़्यादा रश हो जाता है इस तरह के मौसमों में, क्या जो है वो आउटपुट है, प्रॉफिट आ जाता है माशाल्लाह इतना ज़्यादा, तो आवाम यहाँ पे आके एंजॉय करती है? क्या क्या वैरायटीज़ दस्तियाब है खाने पीने की? बेसिकली यहाँ पे चाय है हमारे पास, तो इस वजह से ज़्यादा लोग इस मौसम में चाय को और पराठे को ज़्यादा एंजॉय करते हैं। और बाकी जो भी फूड है वो लोगों को, आपको पता है मौसम अच्छा होता है और आउटडोर भी है तो ज़्यादा लोगों को एंजॉयमेंट होती है यहाँ। अच्छा, मुझे ये भी बताइएगा कि मर्द हज़रात तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा तादाद में दिख ही रहे हैं, तो क्या ख़वातीन भी यहाँ पर आती जाती रहती हैं? मुझे लगता है कि इस तरह के मौसम में तो होता ही हो। बिल्कुल ऐसे ही। अब हमने फैमिली हॉल बना दिया ऊपर फीमेल्स के लिए, तो वो लेडीज़ भी आती हैं, फैमिली सारी, वो हम ऊपर हॉल बना हुआ है वहाँ पे बैठ जाती हैं फैमिली हॉल के लिए। बिल्कुल, आपने जाना इस तरह का मौसम हो और शहर लाहौर के बासी शहर के मुख्तलिफ चाय की टपरियों का और खाबों का रुख ना करें, ऐसा पॉसिबल नहीं है। आज ना सिर्फ मर्द हज़रात बल्कि ख़वातीन भी जो हैं वो इस तरह की जगहों पर मौजूद हैं जहाँ पर वो अपनी फैमिलीज़ के साथ और दोस्त हैं। ठीक है, उसका आपका बहुत शुक्रिया। न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना है।